अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ोएब खान। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान। दो तीन बड़ी खबरें नाजरीन जिनके तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि तो सबसे पहले नाजरीन हम बात करेंगे ज़िमनी इलेक्शन के बारे में। गुज़िश्ता शब जो पाकिस्तान में ज़िमनी इलेक्शन हुआ और उसके जो नताइज आए, रात गए तक वो नताइज आते रहे, उसकी क्या तफसीलात हैं और उन इलेक्शन में पाकिस्तान की सबसे मकबूल समझे जाने वाली जमात तहरीक इंसाफ से ऐसी क्या फाश गलती हुई है जिसकी वजह से उनको पंजाब में तो हुई है शिकस्त, जनूबी पंजाब में भी हुई है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की एक नशिस्त हरीपुर जिसके बारे में दावा किया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ बआसानी ये नशिस्त हासिल कर लेगी, जो कि उमर अयूब जो कि साबिक अपोजिशन लीडर थे उनकी नशिस्त खाली हुई थी और उनकी एहलिया हिस्सा ले रही थी। तो तहरीक इंसाफ ने ऐसी क्या फाश गलती की है जिसकी वजह से उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा और वोटर जो है पीटीआई के वो बड़े कंफ्यूज रहे। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक इंतहाई बड़ी मजहबी शख्सियत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के मुतालिक, जो कि आजकल जेल में और जिनको सजा हुई है, जिनको मुख्तलिफ दफात के तहत और तौहीन मजहब और इस तरह की दफात लगा के जेल में रखा गया है, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके मुतालिक एक बहुत बड़ा फैसला जारी किया है। वो फैसला क्या है उसकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कल होने वाले ज़िमनी इलेक्शन, जो कि कल बरोज इतवार ज़िमनी इलेक्शन हुए कौमी असम्बली के 6 और सूबाई असम्बली के 7 हल्कों में। तो नाजरीन जो हल्के थे उसमें लाहौर भी शामिल था, उसमें जनूबी पंजाब भी शामिल था, उसमें हरीपुर शामिल था केपीके के अंदर। सबसे पहले अगर इसकी बैकग्राउंड देखा जाए तो पीटीआई के चेयरमैन जो है इमरान खान साहब, उन्होंने 1 डेढ़ माह पहले जो एक बयान जारी किया था और उन्होंने कहा था कि जितने भी हमारे लोग नायल हो रहे हैं, जितने भी लोगों को अदालत के जरिए 9 मई के केसेस में सजाएं सुनाई गई हैं, नायल किया गया है, डी सीट किया गया है, उनके हल्के में होने वाले जो ज़िमनी इलेक्शन है उनमें तहरीक इंसाफ हिस्सा नहीं लेगी और उनमें हिस्सा लेना इस निज़ाम को और इस सिस्टम को और उनकी सजाओं को जस्टिफाई करने के मुतरादिफ होगा। तो पीटीआई ने उस सूरत हाल को सामने रखते हुए बहुत सारे हल्के ऐसे थे जहां पर उन्होंने मुकम्मल बाइकाट किए रखा और उन्होंने उस इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। लेकिन 2 ऐसे हल्के थे नाजरीन जिनमें तहरीक इंसाफ ने हिस्सा लिया, एक पंजाब में था और एक खैबर पख्तूनख्वा में था, लेकिन उन दोनों हल्कों में पीटीआई को शिकस्त का सामना करना पड़ा। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि वोटर पीटीआई का बड़ा कंफ्यूज था। वो इस वजह से कि जब इमरान खान ने कहा था कि अवाम जो है पीटीआई की इस इलेक्शन से बाइकाट करे, पीटीआई के सपोर्टर और वोटरान इलेक्शन का बाइकाट करें, पीटीआई के उम्मीदवार इसमें शिरकत ना करें, तो इस फैसले को जब सामने रखा गया पीटीआई की सियासी कमेटी के सामने, तो सियासी कमेटी ने फैसला किया कि पीटीआई 2 हल्कों से, एक तो लाहौर का हल्का था मियां अजहर जिनकी वफात के बायस ये हल्के उनकी नशिस्त खाली हुई थी और इसमें हमाद अजहर को पीटीआई ने टिकट जारी करने का फैसला किया था, लेकिन हमाद अजहर ने फिर टिकट से माजरत की, उन्होंने कोई निजी मसरूफियात बताई, उन्होंने कुछ खदशात का इजहार किया पार्टी मीटिंग में और उसके बाद उन्होंने अपने भतीजे चौधरी अरसलान को टिकट जारी किया। और इसी तरह हरीपुर के अंदर उमर अयूब जो कि अपोजिशन लीडर थे उनकी एहलिया शहरनाज अयूब को जो टिकट जारी किया गया था, उसके बारे में ये ख्याल किया जा रहा था कि यहाँ पर पीटीआई की पोजीशन बहुत अच्छी है, यहाँ पर पीटीआई की सूबाई हुकूमत भी है। वजीर आला सोहेल अफरीदी ने भी इलेक्शन से 2 रोज कबल वहां पे बड़ा जलसा किया, बड़ा धुआंधार खिताब किया, बड़ी धमकियां लगाई मुख्तलिफ इदारों को, इलेक्शन कमीशन को धमकी लगाई। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के बावजूद पीटीआई का एक हल्का और एक जो है उनका डाई हार्ड सपोर्टर है, उसका ये ख्याल था कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत ने, उनकी सियासी कमेटी ने ये एक बहुत बड़ा गलत फैसला कर लिया और उन्होंने इमरान खान के जो अहकामात थे उसकी खिलाफ वर्जी की है और उन्हें हरीपुर के अंदर भी और लाहौर के अंदर भी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना चाहिए था। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ जो वोटर्स थे, जो उनके एक डाई हार्ट परमानेंट सपोर्टर है, उनका ख्याल था। तो इसी वजह से पीटीआई के सपोर्टर खासे परेशान भी रहे, खासे कंफ्यूज भी रहे और इसलिए उन्होंने इस जो है इलेक्शन है उनमें उस तरह से पीटीआई को सपोर्ट नहीं किया। उसके बदले में अगर आप देखें तो पंजाब के अंदर मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक काफी हद तक बड़ा है, लोगों ने बाहर निकल कर मुस्लिम लीग नून को वोट भी दिया है। आप देखें तो मियां नवाज शरीफ का भी आज ट्वीट सामने आया है, वजीर आजम शहबाज शरीफ का भी ट्वीट आया है, मरियम नवाज ने भी आज इलेक्शन से मुतल्लिक गुफ्तगू की है और तमाम लोग मुस्लिम लीग नून जो कि
رولنگ پارٹی ہے اس وقت پنجاب میں بھی، مرکز میں بھی، انہوں نے اس بات پہ خوشی کا اظہار کیا ہے کہ عوام نے مسلم لیگ نون کی قیادت پر اعتماد کیا ہے، حکومتی کارکردگی پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور مریم نواز کو جو پنجاب میں ان کے منصوبے ان کو سپورٹ کیا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ان کا الیکشن جو ہے انہوں نے وائپ آؤٹ کیا ہے ایک طرح سے، تقریباً 13 میں سے 12 نشستیں جیتی ہیں، اور قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون کی جو پوزیشن ہو گئی ہے اس وقت، مسلم لیگ نون کو سادہ اکثریت حاصل کر چکی ہے، اور اب مسلم لیگ نون کسی بھی جو ہے وہ قانون سازی کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت کے بغیر چند چھوٹی جماعتوں کو ساتھ ملا کر بآسانی قانون سازی کر سکتی ہے۔ تو اس طرح سے ان کی نشستوں کی تعداد جو ہے 130 کراس کر گئی ہے۔ تو اس طرح بڑی خوشی کا اظہار کیا میاں نواز شریف نے، شہباز شریف نے، مریم نواز نے، اور یہ جو ہے اس وقت جو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت کی کارکردگی سے عوام بھی مطمئن ہیں، ووٹر بھی مطمئن ہیں، اور عوام باہر نکل کر ووٹ بھی ڈال رہے۔ سب سے جو اس الیکشن میں سب سے جو پریشان کن بات یہ تھی کہ عوام کا ووٹنگ ٹرن آؤٹ بہت کم تھا، تقریباً کئی حلقوں میں جو بالکل نہ ہونے کے برابر، بہت کم سست روی سے ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہوتے رہے، بہت کم تعداد میں لوگ باہر نکلے۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ پی ٹی آئی کا ووٹر جو تھا وہ خاصا پریشان بھی تھا، وہ ناراض بھی تھا، اور وہ کنفیوز بھی تھا پارٹی کے فیصلے کی وجہ سے کہ اگر پی ٹی آئی نے بائی کاٹ کرنا تھا تو پورے جو ضمنی الیکشن سے 13 سیٹوں سے بائی کاٹ کرتے، لیکن یہ ایک جزوی طور پہ بائی کاٹ تھا۔ آپ ہری پور میں الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اور پنجاب کے ایک حلقے میں حصہ لے رہے ہیں، اور باقی تمام حلقوں سے بائی کاٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک کنفیوزنگ فیصلہ تھا جس پر رد عمل دیا ہے پی ٹی آئی، سوشل میڈیا نے بھی، کہ اس طرح کے فیصلے سے پارٹی کو نقصان پہنچا ہے، پارٹی کے بیانیے کو نقصان پہنچا ہے۔ تو اگر آپ نے ہری پور کے اندر جیسے بیانیہ بنایا جاتا تھا کہ عوام نے جو ہے اپنا اصل مینڈیٹ جو ہے 24 کے الیکشن میں 8 فروری کو چھینا تھا، تو اگر وہی بات اگر اسی کو سامنے رکھا جائے تو پھر عوام کو چاہیے تھا، یا کے پی حکومت کو چاہیے تھا کہ وہاں ہری پور کے اندر ان کو جیت یقینی بنانی چاہیے تھی۔ وہاں پہ جو بابر نواز کی کامیابی ہے وہ اتنی زیادہ انہوں نے لیڈ حاصل کی ہے کہ جس کو ختم کرنا تقریباً تو اینڈ پہ ناممکن ہو چکا تھا۔ جب ان کے 600 سے زائد حلقے تھے اور 400 حلقوں کا رزلٹ آ چکا تھا، تو اس کے بعد ان کی لیڈ جو ہے 40,000 سے تجاوز کر گئی تھی۔ تو اس کے بعد 40,000 کی لیڈ کو ختم کرنا ایک بہت مشکل کام ہوتا ہے، اور مزید 200 جو حلقے کا رزلٹ آیا تو پھر ایٹ دی اینڈ ان کی لیڈ جو ہے وہ 55,000 سے بھی تجاوز کر گئی۔ تو یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑی اپسٹ شکست تھی ہری پور کے اندر، اور لاہور کے اندر جیسے حافظ میاں نعمان نے شکست دی ہے چودھری ارسلان کو، وہ بھی کوئی 34,000 ووٹوں سے شکست دی ہے۔ تو ان دو حلقوں میں جہاں پی ٹی آئی کے سپورٹر باہر نکلے، پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کھڑے تھے، ان دونوں حلقوں میں بھی بڑے مارجن سے مسلم لیگ نون کے امیدوار جیتے۔ تو یہ پی ٹی آئی کو اپنی پالیسیز پر، ان کو جو موجودہ قیادت ہے ان پر بھی نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، پی ٹی آئی کی اپنی پالیسیز جو ہیں ان کو بھی ریویو کرنے کی ضرورت ہے، اور عمران خان صاحب جو اس وقت جیل میں بیٹھے ہیں ان کو بھی اپنے بیانیے پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا ضمنی الیکشن کے حوالے سے اپڈیٹس۔ اب میں آپ کو انجینئر محمد علی مرزا جو کہ اس وقت جیل میں موجود ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کے متعلق بہت بڑا فیصلہ جاری کیا ہے، اور اسلامی نظریاتی کونسل کی جو رائے تھی ان کی علی مرزا کے متعلق اس کو معطل کر دیا، اور اسلامی نظریاتی کونسل کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے انجینئر محمد علی مرزا کے جو بیانات تھے ان کو جو ہے توہین مذہب اور توہین رسالت کے زمرے میں قرار دیا تھا۔ تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ کیس گیا اور اس کی ہیئرنگز ہوئی، اور چند روز پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کونسل کے فیصلے کو آئندہ چند روز کے لیے معطل کر کے اسلامی نظریاتی کونسل سے باقاعدہ جواب طلبی کی ہے۔ تو یہ بڑی اپڈیٹ تھی اس کیس کے متعلق۔ اب دیکھنا ہوگا کہ اسلامی نظریاتی کونسل کیا موقف لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ جاتی ہے، اور وہ کیا اپنا جو ہے لائے عمل پیش کرتی ہے، اور کیا وضاحت پیش کرتی ہے اپنے اس فیصلے پر۔ مختلف علماء اکرام اور مختلف جو ہے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے مختلف علماء اکرام اس فیصلے کو، اسلامی نظریاتی کونسل کے اس فیصلے کو بڑی تنقید کر رہے تھے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ عقائد کے برخلاف ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جو ہے قانونی اور آئینی پہلو کیا ہے اس کے، اور اسلامی نظریاتی کونسل کے فیصلے پر ہائی کورٹ جو ہے مزید کیا احکامات جاری کرتی ہے۔ تو یہ دو بڑی خبریں ناظرین میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ جیسے ہی مزید کچھ اپڈیٹ سامنے آئیں گے اس کیس سے متعلق وہ بھی آپ کے سامنے